अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप? उम्मीद आप जो हम होंगे खुश होंगे। तो जनाब आज का टॉपिक लेके आए हैं कि बहुत से लोग जो हैं वो यूके से मूव हो रहे हैं दूसरी कंट्री में। क्या ये सच है, झूठ है? जहाँ पे जॉब्स नहीं मिल रही, जॉब नहीं है, जहाँ पे केयर वर्कर पे जो लोग आ रहे हैं वो झूठ है? क्या ये सच है? क्या वो पे इतनी नहीं है, जॉब्स नहीं मिल रही हैं, घर का इशू है, रेंट जो है देना मुश्किल हो गया है, लोग जो हैं वो माइग्रेट कर रहे हैं यहाँ से। इन सब बातों का जवाब जो है वो आज देते हैं इस वीडियो में। क्या वाकई में यूके में रहना बहुत मुश्किल हो गया आजकल के दौर में? ऐसे ही कुछ सवालात हैं जो इशू बने हुए हैं यूके के। तो आज चलते हैं इन सवालात की तरफ और देते हैं इनका जवाब, और साथ आपको ये भी बताएंगे कि अगर आपके पास थोड़ा सा स्किल हो तो उनके पैसे कितने हैं, उनकी कितनी जो है वो एक हफ्ते की उनकी पे कितनी है। तो ये भी आपको बताएंगे कि डिफरेंट कैटेगरीज के जो लोग होते हैं वो हफ्ते में कितना कमा रहे हैं, यहाँ का रेंट कितना है, खाने पीने का क्या खर्चा है, बिल का क्या खर्चा है। तो ये सारा कुछ डिस्कस करते हैं जी आज की वीडियो में। तो जिसने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। तो स्टार्ट करते हैं जी आज का व्लॉग। तो जनाब सबसे पहले बात करें कि जी उन लोगों के बारे में, केयर टेकर के बारे में जो इस जॉब पे आते हैं और जिनके साथ फ्रॉड हो जाता है और बाद में जो है वो कमेंट्स पास करते हैं कि ये जी झूठ है, फ्रॉड है, यूके में जाएं जॉब नहीं मिलती है, डिपोर्ट कर दिया जाता है, कभी जो है वो एयरपोर्ट से आगे नहीं आने दिया जाता। तो ये बात जो है ना कुछ लिहाज से ये ठीक है, वो हम पे ब्लेम करते हैं, आप झूठ बोलते हो, झूठा ब्लॉग बनाते हो, इसकी कोई जो है वो प्राइस नहीं मिलती है, जाके जो है हमें काम नहीं मिलता है। वो एक लिहाज से जो है वो सच कह रहे होते हैं, लेकिन हम झूठ बोल रहे हैं, ये भी सच नहीं है, हम भी सच बोलते हैं। उनके साथ क्या होता है धोखा, वो इस तरह से होता है कि उनका कसूर अपना होता है। यहाँ पे हम चीख चीख के थक गए हैं कि जब आप जो है यूके केयर वीज़े पे जब जो है आप अप्लाई करते हो तो आप अच्छी तरह से उनकी इन्वेस्टिगेशन करो कि ये लोग कौन हैं, कहाँ से हैं, और उसके अलावा जो है उनका केयर सेंटर जो है ना वो किधर है, इसके बारे में आपको जो है वो फुल इन्फॉर्मेशन उन लोगों से लेनी चाहिए जो आप नहीं लेते हो। वो केयर सेंटर कब बना है, आपको कब जॉब देंगे, ये सारा मैंने मतलब तफसील से कितने व्लॉग पहले ही भी बनाए हुए हैं जो आप नहीं सुनते और आपके साथ स्कैम हो जाता है। तो आके आप जो है हमारे जो व्लॉग्स में आके कमेंट्स करते हो कि जो आप झूठ बोलते हो, ये करते हो, वो करते हो, उनके साथ स्कैम होता है, वो सच बोलते हैं। लेकिन ये जो है वो लुक केयर नहीं करते हैं उन चीज़ों की जो बातें हम उनको बताते हैं। तो इस वजह से उनको गुस्सा चढ़ता है कि आप झूठ बोल रहे हो। ये झूठ नहीं है, ये सारा जो फ्रॉड करते हैं आपके साथ जो करते हैं एजेंट करते हैं, ठीक है ना। एजेंट आपसे झूठ बोलते हैं, आपका कसूर दूसरा ये होता है कि आप जो है उनकी बातों पे ट्रस्ट कर जाते हैं। बस यूके के नाम पे आप पिघल जाते हैं, यूके जा रहे हैं, यूके जा रहे हैं हम, लेकिन यूके जाके आपने करना क्या है ये आपको नहीं पता होता है, जिसकी वजह से आपके साथ स्कैम हो जाता है और आप जो है बातें करना स्टार्ट कर देते हो। तो खैर ये तो होगी ऐसी बातें कि केरल में जो है फ्रॉड भी हो रहा है। उसके बाद जनाब आ जाते हैं स्टूडेंट पे कि स्टूडेंट का जो है वो सिर्फ 20 आवर्स जो है वो हफ्ते में काम कर सकते हैं। तो 20 आवर्स के साथ जो है वो कहते हैं कि फैमिली को भी हम बुलाएं और उसके अलावा बच्चों को बुलाएं, यहाँ पे रहें, रिहाइश करें, सारा कुछ। तो जनाब ये मुमकिन नहीं होता है, ये झूठ है कि स्टूडेंट आके यहाँ पे सेटल हो जाता है। स्टूडेंट उस वक्त यहाँ पे सेटल होता है जब वो सिर्फ जो कुछ कमाए वो सिर्फ अपने लिए रखे, ठीक है। अगर कहें कि स्टूडेंट कमाए, साथ फीस दे, साथ फैमिली को बुलाए, तो ये झूठ है, आप ऐसा बिल्कुल भी नहीं कर सकते। स्टूडेंट सिर्फ वहीं यहाँ पे कामयाब हो सकता है अगर वो सिंगल आए, और वो भी जब उनकी रिहाइश होती है वो भी जो है अपने कुछ दोस्तों के साथ मिल के कमरा शेयर करे, तो जो है ना वो यहाँ पे गुजारा कर सकते हैं, अदरवाइज़ वो गुजारा नहीं कर सकते। और वो लोग जो अपनी फैमिली को यहाँ पे बुलाना चाहते हैं स्टूडेंट, उनको अगर यहाँ पे कोई संभालने वाला है, मतलब उनके कोई रिलेटिव्स हैं, उनका कोई यहाँ पे अपने बहन भाई हैं, कोई संभालने वाला उनको है, तो वो जो कुछ कमाते हैं वो सेव कर ले, उनको खर्च ना करें, तो जो है तो मुमकिन होता है कि वो यहाँ पे सरवाइव कर सके और वो भी यहाँ पे कुछ पैसा खर्च ना करे। और वो भी जनाब सिर्फ अपनी फीसों के लिए जो है ना वो पैसे जमा करते हैं। अगर कहें ना कि अपनी फैमिली को बुलाएं तो वो उनको यहाँ से उधार रेंज करना पड़ता है, या यहाँ से आके किसी फैमिली से लेना पड़ता है, या फिर अगर वो पाकिस्तान से आएँ तो पाकिस्तान से ही जो है ना वो अपने अगर फैमिली को बुलाना है तो वहाँ पे पैसों को अरेंज करके रख के आएँ ना, आके जो है अपनी फैमिली को वो बुला सकता है। अदरवाइज़ अगर 20 घंटों का कहें कि 20 घंटों में वो खुद भी जहाँ पे रहे, ऐश की ज़िंदगी गुजारे, उसके बाद फैमिली को भी बुलाए, वीज़े भी लगवाए और उसके अलावा जो है वो रेंट भी दे घर का, तो अपनी फ़ीसें भी दे, तो ये नामुमकिन है। तभी वो कामयाब हो सकते हैं जब उनको कोई जो है ना सहूलत दी जाती है, जब उनको यहाँ पे रहने के लिए कोई उनका अरेंज करते हैं, जब उनका कोई एक पाई पैसा नहीं लगता तो वो पैसे अरेंज करके वो अपनी फ़ीसों का करते हैं। और अगर फैमिली को बुलाएं तो जो है ना वो पाकिस्तान से जो किसी से उधार वगैरह जैसे चलता है तो वो उधार लेके तो वो बुला सकते हैं, अदरवाइज
تو جہاں تک بات جاتی ہے جناب کہ رینٹ کی، تو واقعی یہاں پہ رینٹ جو ہے کافی زیادہ ہو گئے ہیں. جیسے اگر جو ہے نا یہ ایریا پہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کون سے ایریا میں رہ رہے ہو، کون سی سٹی میں رہ رہے ہو. وہاں کے لحاظ سے جو ہے نا واقعی جو ہے ہر سائڈ پہ پورے یو کے میں رینٹ جو ہے وہ زیادہ ہو گئے ہیں. جیسے 400 کسی کا رینٹ تھا تو اس کا جو ہے 500 ہو گیا، کسی کا 700 ہے، کسی کا 800 ہو گیا. لیکن یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ایریا کون سا ہے. تو واقعی جو ہے یہاں پہ سروائیو کرنا تھوڑا سا مشکل ہو رہا ہے اسٹوڈنٹ کو. پہلے میں سمجھتی تھی کہ جو پاکستان سے پڑھے لکھے آتے ہیں تو ان کی جو ہے ایجوکیشن یہاں پہ میٹر نہیں کرتی ہیں، ان کو جو ہے وہ یہاں پہ اچھا کام نہیں ملتا ہے، کیونکہ پاکستان کی جو ہے ایجوکیشن ہے یہاں پہ جو ہے وہ نہیں چل سکتی ہے. لیکن یہ بات ہماری غلط ہو گئی ہے، کیونکہ یہ غلط بات کی ہے میری سسٹر نے، کیونکہ میری سسٹر نے MA کیا ہوا ہے پاکستان میں. تو وہ جب ایئرپورٹ پہ جاب کے لیے گئی تو اس نے اپنی ساری کوالیفیکیشن جو ہے وہ بتائی. تو انہوں نے بولا کہ ہم جو آپ کی جو انٹرویو دیا نا وہ پروسیس میں چلا گیا ہے، پاکستان سے آپ کا انویسٹیگیشن ہوگا تو پھر جو ہے ہم آپ کو رپلائی کریں گے. تو یقین کریں کہ 2 مہینے گزر گئے تو میری سسٹر کوئی اور جاب کرنے سٹارٹ ہو گیا. وہ کہتی ہے کہ یہاں پہ ہمیں جاب نہیں ملے گی کیونکہ اس کی سارا جو ڈیٹا تھا وہ پروسیس میں چلا گیا تھا. تو اب یہ ہوا کہ میری سسٹر کو 2 ماہ بعد جو ہے نا ایئرپورٹ سے وہ جاب کا جو ہے رپلائی آ گیا. تو انہوں نے جاب کے لیے ان کو ویلکم کہا ہے. جو پاکستان میں ہم کہتے ہیں کہ نہیں ایجوکیشن چل سکتی ہے، وہ یہ چیز غلط ثابت ہو گئی ہے. سسٹر کو بہت اچھی جاب یہاں پہ ملی ہے، اکاؤنٹنسی کی جاب ہے. جو یہاں پہ آپ کو آسان لفظوں میں بتائیں، جو کھانا پیک کرتے ہیں ان کی جو ہے وہ اکاؤنٹنٹ ہے، تو وہاں پہ وہ جاب کر رہی ہیں. تو ابھی وہ ٹریننگ میں ہے، کیونکہ جو ہے وہ لاسٹ ویک انہوں نے جو ہے وہ جوائن کیا تھا 2 ویک کے لیے. ان کی جو ہے وہ ٹریننگ ہوتی ہے، اس کے بعد جو ہے نا جاب سٹارٹ ہوتی ہے. تو سیلری بھی ان کی اچھی ہے. تو ساتھ انہوں نے یہ بولا ہے کہ اگر آپ کسی اور کو ساتھ لے کے آؤ گے یہاں پہ ایز اے امپلائڈ تو ان کو 150 پاؤنڈ جو ہے ایز اے بونس دیا جائے گا. اگر آپ لوگوں کو لے کے آتے ہو یہاں پہ اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ جاب نہیں ہے، اور وہ 150 پاؤنڈ جو ہے وہ بونس کے طور پہ انعام دے رہے ہیں کہ جو آپ جو ہے یہاں پہ امپلائر لے کے آئے ہیں. تو آپ خود بتاؤ کہ یہ یہاں پہ سب کہہ رہے ہیں کہ جاب نہیں مل رہی، وہ تو پیسے دے رہے ہیں ساتھ آپ بندے لے کے آ رہی ہو. تو یہ غلط ہے. یہاں پہ یو کے میں کام نہیں ہے تو پھر وہ دنیا کے کسی بھی کنٹری میں چلے جائیں، ان کو جاب جو ہے وہ نہیں مل سکتی ہے. تو یہ کہنا کہ جاب نہیں ہے تو یہ کہنا بند کر دیں، یہ جھوٹ بول رہے ہیں. اور یہاں پہ میں آپ کو اتنی بات بتا دوں کہ جو ہیئر کٹنگ کرتے ہیں، جو داڑھی بناتے ہیں، سیلون میں جو کام کرتے ہیں، ہیئر کٹنگ کرتے ہیں، داڑھی بناتے ہیں، بال جو ہے وہ کاٹتے ہیں جناب، ان کی پے اگر آپ کو پتہ چل جائے نا تو آپ یقین نہیں کرو گے. ان کی پے جو ہے 400 پاؤنڈ جو ہے نا پر ویک ہے، جو پاکستانی 1 لاکھ سے بھی زیادہ بن رہا ہے. اس کے ساتھ ہی اگر جو ہے آپ دیکھیں کہ جو جیسے ٹیک وے ڈیلیوری بوائے جو ہوتے ہیں ان کی پے کا اگر آپ حساب لگا لیں تو ان کی پے بھی جو ہے وہ 350 پاؤنڈ پر ویک جو ہے ہوتی ہے. ان کی تنخواہ بھی جو ہے نا 1 لاکھ سے جو ہے زیادہ ہو جاتی ہے. اسی کے علاوہ آپ کسی اور کیٹیگری میں چلے جائیں، جیسے ٹیکسی ڈرائیور ہے، ٹیکسی ڈرائیور تو بہت زیادہ یہاں پہ کما رہے ہیں. تو ان کی بھی کسی دن جو ہے انٹرویو لے کے تو آپ کو بتائیں گے کہ وہ کتنا کما رہے ہیں. پارٹ ٹائم جاب یہاں پہ بہت زیادہ ہے. اگر دوسری جاب آپ ڈھونڈیں، دوسری جاب بھی بہت زیادہ ہے. یہ اعلان کرنا کہ یہاں پہ جاب نہیں ہے تو یہ غلط ہے. تو پھر میں آپ کو نا بیسکلی کہ جو بیسک خرچے ہوتے ہیں نا، میں ان کی ڈیٹیل آپ کو بتاتی ہیں کہ وہ کتنی ہے اور ان کی پے کتنی ہے. اگر 400 پاؤنڈ بھی آپ ایک ہفتے کا کریں نا تو جو ہے 1600 پاؤنڈ جو ہے نا ایک مہینے کا بن جاتا ہے. ایک اسٹوڈنٹ کے لیے 1600 پاؤنڈ جو ہے نا، یا عام اسٹوڈنٹ نہ کہیں کیونکہ اسٹوڈنٹ کو جو ہے وہ اتنی جاب نہیں کر سکتے ہیں. عام نارمل بندہ جو ہے جو ورک پرمٹ پہ آتا ہے یا کسی اور جاب پہ آتا ہے، ورک پرمٹ والوں کی پے بہت زیادہ ہوتی ہے. 2000 پاؤنڈ اتنی پے نا 1 منتھ کی بن جاتی ہے. اس کے علاوہ اگر آپ کہیں کہ جو ان کے اکوموڈیشن کا مسئلہ ہے، اگر وہ روم شیئر کریں تو روم کی جو ہے وہ ان کو کتنا پڑے گا. اگر سمجھے کہ 1 روم کا وہ کرایہ دے رہے ہیں، اگر اچھے علاقوں میں آپ چلے جائیں، لنڈن سائڈ پہ چلے جائیں، 650 پاؤنڈ جو ہے وہ ایک روم کا کرایہ ہے. اگر وہ شیئر کرتے ہیں تو آپ حساب لگا لیں، 2-3 لوگ ہیں تو وہ کتنا شیئر کرتے ہوں گے. اگر بل کی بات کریں تو 100 پاؤنڈ ان کے بل کا پڑ جاتا ہے، کیونکہ اتنے زیادہ پورا دن وہ گھر سے باہر رہتے ہیں، گھر میں نہیں ہوتے. تو ایک 100 پاؤنڈ جو ہے وہ لگا لیں. اپنے ان کے فون کا بل، ان کے انٹرنیٹ کا خرچہ 50 پاؤنڈ جو ہے وہ یہ لگا لو. اس کے علاوہ جو ہے ان کی جو ہے ٹرانسپورٹ کا 80 پاؤنڈ میں کارڈ مل جاتا ہے. تو 80 پاؤنڈ کا آپ کارڈ پورے منتھ میں یوز کر لے. تو اسٹارٹ پہ جو آتا ہے ظاہر ہے ڈرائیونگ جو ہے ان کے پاس لائسنس نہیں ہوتا ہے، نہ ان کے پاس کار ہوتی ہے. تو یہ جناب بیسک جو ہے یہ ان کا خرچہ ہوتا ہے. کھانے پینے کا 100 پاؤنڈ آپ کر لو تو آپ دیکھ لو پیچھے کتنے بچ رہے ہیں. بہت زیادہ پیسے بچ رہے ہیں. یہ پتہ نہیں، مجھے سمجھ نہیں آتی کہ جو لوگ یہاں پہ آتے ہیں خود آ کے تو پیچھے دوسروں کو کہتے ہیں نہ آؤ یہاں پہ کچھ نہیں ہے. تو یہ بات غلط ہے. دوسروں کو بھی جو ہے انکریج کرنا چاہیے، آپ آؤ یہاں پہ بہت کچھ ہے. تو جناب یہ تو تھی جی بیسک انفارمیشن. کیسی لگی آپ کو؟ پسند آئی تو لائک اور سبسکرائب لازمی کیجیے گا. ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.